एक निजी कंपनी की बस, वहां पर जो बस होस्टेस थी उसके साथ बस के ड्राइवर और सिक्योरिटी गार्ड की जानिब से ज्यादती का निशाना बनाया गया और ज्यादती करने के बाद उसे बस में ही फेंक दिया गया और डराया धमकाया गया है कि अगर आपने किसी को बताया तो आपको मार देंगे। ये मेलसी से विहाड़ी के दरमियान वाक़या है। मैं जैसे ही मोबाइल लेने गई हूँ, इसने मुझे पीछे गिरा लिया और मेरे साथ ज्यादती की है। मैं चीखती भी रही हूँ पर ड्राइवर ने गाड़ी नहीं रोकी। काफी होस्टिस के साथ ये हुआ है बड़ाइच एक्सप्रेस में। वो हमारी इंचार्ज आलिया, वो बस रिश्वत लेती है और बच्चों को बुलाती है होस्टिस को कि किसी को नहीं बताना है, इनको फांसी दी जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अकमल और आप देख रहे हैं पाकिस्तान स्टोरीज। मजीद इस हवाले से क्या मामला पेश आए, क्या हुआ था, कब का वाक़या है, हमारे साथ लाइबा मौजूद है, इनसे जानते हैं। ये 4 तारीख का वाक़या है और ये मेलसी से विहाड़ी के दरमियान वाक़या है। जैसे ही गाड़ी मेलसी से निकली है, मेलसी सब पैसेंजर ड्रॉप हुए हैं, मैं सीट नंबर 3 पे बैठ के मोबाइल यूज़ करने लग गई हूँ। इसने मेरे हाथ से मोबाइल खींचा और पीछे की तरफ चला गया और मैंने ड्राइवर से कहा कि मुझे मेरा मोबाइल लेकर दो और ड्राइवर ने मुझे 3-4 बार कहा कि जाओ मैं बैठा हूँ लेके आओ। मैं जैसे ही मोबाइल लेने गई हूँ, इसने मुझे पीछे गिरा लिया और मेरे साथ किया। मैं चीखती भी रही हूँ पर ड्राइवर ने गाड़ी नहीं रोकी और जैसे ही गाड़ी विहाड़ी अड्डे के करीब पहुंची है, इसने मुझे धक्का दिया और टिश्यू मांगे और जो यूजफुल टिश्यू थे वो ड्राइवर ने उठाए हैं। बस ये दोनों मुझे धमकाते रहे हैं, किसी को बताना नहीं है। अच्छा लाइबा, मुझे ये बताएं कि कितने लोगों का स्टाफ होता है गाड़ी में? 3 लोगों का स्टाफ होता है, ड्राइवर, गार्ड और होस्टिस। तो कितने अरसे से आप ये काम कर रही हैं? मुझे चौथा मंथ जा रहा था। चौथा मंथ है, तो इससे पहले आपकी ड्यूटी लगी है इसके साथ? एक बार ड्यूटी लगी थी। इसके ड्राइवर के साथ, गार्ड के साथ? इन दोनों के साथ एक बार ड्यूटी लगी है। तो इन दोनों की ड्यूटी इकट्ठी होती है? जी। ये कोई टीम में बनी हुई है या फिर खुद इन्होंने बनाई हुई है? क्या तरीक़ेकार है कि ड्राइवर और गार्ड इकट्ठे होते हैं, होस्टेस चेंज होती है? ये फिक्स रूट पे चलते थे दोनों, इधर विहाड़ी फिक्स रूट पे चलते थे। अच्छा मुझे ये बताएं कि आपकी ड्यूटीज़ लगाता कौन है? हमारी इंचार्ज आलिया। अच्छा मुझे ये बताइएगा कि इसका करैक्टर कैसा था जब पहले आपकी ड्यूटी लगी है इसके साथ? तो कुछ महसूस किया था, कुछ फील किया था, कोई बात हुई थी ऐसी वैसी? बस इसकी ना हरकतें ठीक नहीं थी, मुझे इस पे डाउट था, इसी वजह से मैं नहीं आना चाहती थी इसके साथ ड्यूटी पे। तो कितनी बस होस्टेस है, कितनी बसेज है और कितनी होस्टेस है यहाँ पे? गाड़ियाँ तो 40-50 के करीब हैं और होस्टिस भी ज़्यादा हैं। वो पता ही नहीं लगता, हर बारी जब भी आओ ना तो होस्टिस समझ ही नहीं आती थी, कभी कोई खड़ी होती थी कभी कोई, हर बारी नई होस्टिस देखने को मिलती थी। तो होस्टिस कभी देखी ही नहीं, ग्रुप बना हुआ था इनका, होस्टिस ग्रुप बना हुआ था। ये मैसेज वगैरह हर चीज़ मसलन ग्रुप में सेंड होती थी कि गाड़ी कहाँ से कहाँ जा रही है, कौन सा स्टाफ है, कितने पैसेंजर है, सब चीज़ों का ये मैसेज सेंड होता था। बाकी होस्टेस से आपकी बात हुई है, उन्होंने कुछ आपको बताया है कि ऐसा कोई मामला है, हमारे साथ भी इसने ऐसे किया था, हमारे साथ ये हुआ है? बस मुझे होस्टिस यही कहती थी कि इसका करैक्टर अच्छा नहीं है, बाकी और कोई बात नहीं की किसी होस्टिस ने, बस करैक्टर की बात करती थी कि इसका करैक्टर अच्छा नहीं है। जब ये सारा मामला हो गए हैं तो और बस होस्टेस है जिन्होंने आपसे रब्ता किया है कि लाइबा आपने स्टैंड लिया है, हम भी आपके साथ खड़ी है, हमारे साथ भी ऐसा हुआ है? हमने ये केस प्रोफाइल किया है तो मेरे वकला को, मेरे वकील जो हैं उनके पास आ रही हैं। काफ़ी होस्टिस के साथ ये हुआ है पर वो अपनी इज्जत के मामले पर ना मंजर आम पे नहीं आना चाहती। तो मुझे ये बताएं कि बहुत सारी लड़कियों के साथ हुआ है, तो ऐसा कौन सा किरदार बैठा हुआ है, कौन सा शख्स है जो तमाम लोगों को वर्गलाता है और इस तरफ लेके जाता है? कौन है कंपनी में ऐसा? वो हमारी इंचार्ज आलिया। क्या करती है वो बस रिश्वत लेती है और बच्चों को बुलाती है होस्टिस को कि किसी को नहीं बताना, ये है। वो इज्जत के मामले अपने घर में बैठ जाती है और मंजर आम पर नहीं आती। तो किस कंपनी में काम करती हैं आप? मैं बड़ाइच एक्सप्रेस में। मुझे बताइएगा कि जो दोनों मुल्ज़मान है गिरफ्तार हो चुके हैं, तो जो देखने वाले हैं, हमारे आला हुकाम है, उन्हें क्या कहना चाहेंगे आप? हमारे 3 मुल्ज़मान हैं, 2 गिरफ्तार हैं और एक को अभी तक गिरफ्तार नहीं किया गया। वो कौन सा है? वो इंचार्ज आलिया। तो क्या कहेंगी कि क्या सजा होनी चाहिए? इनको फांसी दी जाए ताकि आके आइंदा आने वाली नस्लें कोई ऐसी हरकत ही ना करे, किसी की इज्जत के साथ खेले ही ना। बिल्कुल नाज़रीन, आपने देखा कि हमारे साथ लाइबा मौजूद थी जिनकी दास्तान आपने सुनी। इनका कहना है कि मैंने इसीलिए स्टैंड लिया है कि आने वाली जो नस्लें हैं, आने वाली जो मेरी माएँ बहनें हैं जो बाहर निकलती हैं घर की मजबूरी की वजह से अपने रोज़गार के लिए, वो इस दंदल में ना फंस सके। हमारे साथ इसके वालिदैन भी मौजूद है, उनसे भी बात करते हैं, मज़ीद जो इस केस के हवाले से तफसीलात है उनसे जानते हैं। इस वक्त हमारे साथ जो लाइबा है उसके वालिदैन मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अच्छा जाहिद भाई, मुझे ये बताइएगा कि क्या वजह बनी थी, कौन से मामला थे कि बेटी को रोज़गार के लिए बाहर भेजना पड़ा, जॉब करवानी पड़ी? हमारा जो घर के हालात थे, मैं काम करता था रंग साज का, तो मुझे एक हाथ पे करंट भी लगा हुआ है जिससे मुझे माजूरी भी है एक हाथ से, तो हमारे हालात नहीं थे। तो हमारी बहुत हैप्पी फैमिली चल रही थी घर में।
تو میری بیٹیوں نے میرے ساتھ کھڑے ہونے کا اسٹینڈ لیا. انہوں نے کہا بابا آپ پریشان نہیں ہو, ہم آپ کے ساتھ ہیں. کتنی بیٹیاں ہیں آپ کی؟ میری 3 بیٹیاں ہیں, 1 بیٹا ہے. تو وہ اس سے چھوٹی ہیں لائبہ سے یا بڑی ہیں؟ جی لائبہ بڑی ہے, 2 چھوٹی ہیں. تو ایک بیٹا میرا ہے وہ جاب کرتا ہے, نوکری کرتا ہے کہیں. تو ہم یہ چاہتے تھے کہ ہماری ایک ہیپی فیملی بن جائے, ہم اچھے سے زندگی گزار سکیں. تو بچیوں نے میرا ساتھ دینے کے لیے جو ہے خواہش ظاہر کی, جس پہ میں نے بچیوں کو اجازت دی. تو ہم تو اپنی ہیپی فیملی کے لیے چاہتے تھے کہ گھر کے حالات صحیح ہو جائیں. چلو بچیوں کی شادی کروں گا, کچھ ساتھ ہو جائیں گے, کچھ جو معاملات ہیں وہ صحیح ہو جائیں گے. لیکن ہمیں نہیں پتہ تھا کہ اتنی بڑی مصیبت ہمارے پہ آ جائے گی. تازی مزدوری کرتا ہوں میں, اپنے بچوں کا پیٹ بھرتا تھا. آگے جو معاملات ہو گئے ہیں وہ ہم سے برداشت نہیں ہو رہے. باقی جو ایک ملزمہ ہیں اس کے لیے وہ ریڈ کر رہے ہیں, پولیس نے ریڈ بھی کی ہیں کافی جگہ پہ, وہ ابھی مفرور ہے. جو 2 ملزمان ہیں وہ جوڈیشنل ہو گئے ہیں, وہ جیل چلے گئے ہیں. تو ابھی جو کیس چل رہا ہے انشاءاللہ کوئی اچھی خبر ہمیں سننے کو ملے گی. اچھا زاہد صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ سارے معاملات ہو گیا, کیس فائل ہو چکا ہے, جو دوسری پارٹی ہے رابطہ کیا جا رہا ہے کہ کیس واپس لے لے, پیسوں کی آفر ہو رہی ہے, صلح کی آفر ہو رہی ہے, دھمکیاں دی جا رہی ہے, کیا معاملات ہیں؟ جی جو وڈیج کمپنی کے ہیں وہ کافی ہمارے رشتہ داروں کو فورس کر رہے ہیں کہ آپ جائیں ان سے بات کریں. تو جو بھی معاملات ہیں گاڑی کا, اور عالیہ کا نام خاص طور پہ کہہ رہے ہیں کہ عالیہ کا نام جو ہے آپ نکلوا دیں. ہم وہ کیسے نکلوائیں؟ ایک وہ مین مجرم وہی ہے, اس کی وجہ سے ہی پلاننگ ہوئی ہے اس بچی کے ساتھ. تمام جو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عالیہ کے لیے کیوں پیسے لگائے جا رہے ہیں, کیا وجہ ہے ایسی؟ عالیہ ایک ان کا جو ہے مین جو بندہ ہے وہ, تو عالیہ کو وہ بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ ایک پورا گینگ ہے ان کا. اگر یہ گینگ ایسی طرح چلتا رہے گا تو تمام جو آگے بچی ہیں وہ بھی ان کا زیادتی کا شکار بنتی رہیں گی. ہم نے تو اپنی بچی کو انصاف دلوانا ہے, میں اپنی بچی کے ساتھ کھڑا ہوں. جو انصاف, ہمیں نہ پیسہ چاہیے نہ کوئی چیز, ہماری عزت چلی گئی ہے, ہم چاہتے ہیں کہ دنیا میں ہم سر اٹھا کے دوبارہ چلیں. تو میری یہ اپیل ہے وزیر اعلیٰ پنجاب سے کہ اس پہ سخت سے سخت نوٹس لیا جائے. یہ جو عالیہ ہے اس کی جلد سے جلد گرفتاری کروائی جائے. جی ناظرین, ہمارے ساتھ لائبہ کی جو والدہ ہے وہ بھی موجود ہے, ان سے جانتے ہیں. ماں جی, جو اعلیٰ حکام ہے کیا اپیل کرنا چاہیں گی, کیا کہنا چاہیں گی کہ جو ملزمان ہیں ان کے ساتھ کیا ہونا چاہیے؟ میں چاہتی ہوں کہ ان کو کیفے کردار تک پہنچایا جائے. میرے ساتھ بہت بڑی ناانصافی ہوئی ہے, میں سوچ نہیں بھی سکتی تھی, میرے پاس الفاظ نہیں ہے, میں کیا کہوں. بس میری یہی گزارش ہے کہ ان کو سزا دی جائے. بس مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, اور تاکہ آنے والی کسی بچی کے ساتھ اس طرح ناانصافی نہ ہو. ناظرین, لائبہ کے جو والدین ہیں ہمارے ساتھ موجود ہے, لیکن وہ کوئی بھی بات بتانے کی حالت میں نہیں ہے, کیونکہ ان کا جو دکھ ہے بہت بڑا ہے, اور اس کی جو جانچ ہے وہ یہی جان سکتے ہیں, اس کی جو گہرائی ہے یہی جان سکتے ہیں. ہم وہ دکھ برداشت نہیں کر سکتے. ان کے جو وکیل ہیں عبد الوہاب صاحب, ان سے بات کرتے ہیں اور اس کیس کے حوالے سے مزید جو اپڈیٹ ہے ان سے جانتے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ جو لائبہ بی بی کے وکیل ہے وہ موجود ہے, عبد الوہاب بلوچ صاحب. اچھا سر, بتائیے گا کہ جو کیس ہے کیا نئی اپڈیٹ ہے, کس طرف جا رہا ہے, اور ایک مرکزی ملزم ہے جسے عالیہ کا نام دیا جا رہا ہے. عالیہ, ان کے والد صاحب نے بھی بات کی, ان کی والدہ نے بھی بات کی, اور لائبہ نے بھی بات کی. عالیہ کا کردار کیا ہے, اور یہ بھی بتایا گیا کہ آفر کی گئی ہے پیسوں کی بھی کہ عالیہ کو اس سے نکال دیا جائے. تو کیا کردار ہے عالیہ کا اس میں, کیوں اس کے لیے پیسوں کی آفر کروائی جا رہی ہے؟ میری نظر میں اس کو پروٹیکشن اس وجہ سے دی جا رہی ہے کہ عالیہ ہی وہ ایک کردار ہے جو بچیوں کی عزت نلام کرتی ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ لائبہ نے ہمیں بتایا کہ بہت ساری اور بھی لڑکیاں ہیں جنہوں نے آپ سے رابطہ کیا ہے, لیکن وہ منظر عام پر نہیں آنا چاہ رہی. تو وہ کیسے کیسز تھے, کیسے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں, وہ لڑکیاں کیا کہتی ہے کہ کیا معاملات ہوئے ہیں؟ ایک صبح ایک بچی نے رابطہ کیا, اس کے ساتھ بھی پہلے اسی طرح زیادتی کی گئی, اس کو جب دبایا گیا وہ دب گئی. اس کے ساتھ فردر زیادتی ہوتی وہ بچی جو سی ہے نا, میں اب آپ کو الفاظ نہیں بتا سکتا کہ اس کے ساتھ کیا کچھ ہوا ہے, لیکن میں نے اسے کہا کہ آپ کیمرے میں آئیں, آپ آ کے اپنا بیان دیں, لیکن وہ کہتی کہ ہم منظر عام پہ نہیں آنا چاہتے. لیکن ہماری سپورٹ سے زیادہ ہماری دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں. کہتی کہ بھائی ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ جو کر رہے ہیں بہتر کریں. میری جیسی اور بھی لڑکیاں ہیں جو آپ سے رابطہ نہیں کر سکتی, لیکن آپ اس کا پورا ساتھ دیں اور ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں. اور جو عالیہ ہے اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ مزید انویسٹیگیشن ہونے کی ضرورت ہے. ابھی جو بندے جوڈیشل ہو گئے ہیں تو میں تو ابھی سمجھتا تھا کہ ان کا مزید ریمانڈ مکمل ہونا چاہیے تھا, اور عالیہ کے ساتھ ہی اس کی تفتیش ہونی چاہیے تھی کہ عالیہ کیا اپنا کام کرتی ہے اور کن بچیوں کی جو سے عزتیں اس طرح نلام کر چکی ہے.
जी बिल्कुल नाज़रीन, आपने देखा कि अब्दुल वहाब बलोच साहब हमारे साथ मौजूद थे, जिन्होंने बताया कि सिर्फ लाइबा ही नहीं, इससे पहले भी बहुत सारी लड़कियां थी जो वड़ाइच कंपनी में काम करती थी एज ए बस होस्टेस, उनके साथ भी ज़्यादती की गई है, उन्हें भी ज़्यादती और तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। लेकिन वो इज्जत नफ्स की वजह से, अपनी फैमिली की वजह से मीडिया पे नहीं आई, उन्होंने केस फाइल नहीं किया। लेकिन अब उन्होंने इनसे राब्ता किया है कि अगर एक लड़की ने हिम्मत की है तो हम भी उसके साथ खड़े हैं। मेरी हुकाम बाला से अपील है कि इस केस को जल्द से जल्द निपटाया जाए, जो मुल्ज़िमान है उन्हें कैफ़रे किरदार तक पहुंचाया जाए। अपने मेज़बान मोहम्मद अकमल को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।